आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। 18वीं लोकसभा का पहला इजलास शुरू हो गया है। नए मुंतखब अरकान को हलफ दिलाया जा रहा है। ऐवान के लीडर वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने सबसे पहले हलफ लिया। वजीर आजम ने कहा है कि उनकी सरकार मुल्क की खिदमत करने और आवाम की उमंगें पूरी करने के लिए हमेशा हर एक को साथ लेकर इत्तेफाक राय कायम करने की कोशिश करती है। महाराष्ट्र में नांदेड़ के दहशतगर्दी मुखालिफ दस्ते ने नीट यूजी पेपर लीक केस के सिलसिले में 2 अफराद को गिरफ्तार किया है। रूस में 2 दहशतगर्दाना हमलों में 15 पुलिस अफसर मारे गए हैं और T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप में आज शाम सुपर 8 मरहले के अपने आखिरी मैच में भारत ऑस्ट्रेलिया का सामना करेगा। जनूबी अफ्रीका वेस्ट इंडीज को हराकर सेमीफाइनल में पहुंच गया है। अब खबरें तफसील से। 18वीं लोकसभा का पहला इजलास शुरू हो गया है। नए मुंतखब अरकान पार्लियामेंट को हलफ दिलाया जा रहा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी को, जो लोकसभा के लीडर भी हैं, ऐवान के मेंबर की हैसियत से सबसे पहले हलफ दिलाया गया। उबूरी स्पीकर भर्तृहरि महताब ने जनाब मोदी को हलफ दिलाया। इसके बाद चेयरपर्सन साहिबान के पैनल ने हलफ लिया, जो स्पीकर का इंतखाब होने तक लोकसभा की कार्रवाई चलाने में जनाब महताब की मुआवनत करेंगे। बीजेपी के अरकान पार्लियामेंट राधा मोहन सिंह और फगन सिंह कुलस्ते ने चेयरपर्सन पैनल के अरकान की हैसियत से हलफ लिया। अलबत्ता कांग्रेस के मेंबर पार्लियामेंट के सुरेश, डीएमके पार्टी के TR बालू और तृणमूल कांग्रेस के सुदीप बंदोपाध्याय ने पैनल के अरकान के तौर पर हलफ नहीं लिया। बाद में मरकजी वजीरों अमित शाह, राजनाथ सिंह, शिवराज सिंह चौहान, नितिन गडकरी, मनोहर लाल, पीयूष गोयल, जीतनराम मांझी, राजीव रंजन उर्फ ललन सिंह, डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, किरण रिजिजू, चिराग पासवान और दीगर अरकान ने लोकसभा के रुकन की हैसियत से हलफ लिया। मरकजी वजीरों HD कुमारस्वामी और प्रहलाद जोशी ने कन्नड़ जबान में हलफ लिया, जबकि धर्मेंद्र प्रधान और जुएल ओराम ने उड़िया जबान में हलफ लिया। मरकजी वजीर सर्बानंद सोनोवाल ने असमी और राम मोहन नायडू ने तेलुगु जबान में हलफ लिया। नए मुंतखब अरकान के हलफ बर्दारी का सिलसिला जारी है। इससे पहले आज सुबह राष्ट्रपति भवन में सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने उबूरी स्पीकर भर्तृहरि महताब को हलफ दिलाया। पार्लियामेंट के इस इजलास के दौरान बुध के रोज नए स्पीकर का इंतखाब किया जाएगा। जुमेरात को सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू दोनों ऐवानों के मुश्तरका इजलास से खिताब करेंगी। राज्यसभा का इजलास जुमेरात को शुरू होगा। पार्लियामेंट का इजलास अगले महीने की 3 तारीख को खत्म हो जाएगा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि 18वीं लोकसभा का इजलास विकसित भारत की तामीर के अज़्म के साथ शुरू हो रहा है। उन्होंने जोर देकर कहा कि उनकी सरकार हर एक को साथ लेकर मुल्क की खिदमत करने और अवाम की उमंगें पूरी करने के लिए लगातार कोशिश करेगी। इजलास से कबल पार्लियामेंट के बाहर नामनिगारों से बात करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि सरकार चलाने के लिए अक्सरियत की जरूरत नहीं होती, लेकिन मुल्क का निज़ाम चलाने के लिए इत्तेफाक राय अहमियत का हामिल है। वजीर आजम ने कहा कि उनकी सरकार हर एक को साथ लेकर और आइन का तक़द्दुस बरकरार रखते हुए आगे बढ़कर तेजी के साथ फैसले करना चाहती है। वजीर आजम ने कहा कि मुल्क के अवाम अपोजिशन से अच्छे इक़दामात की उम्मीद करते हैं। उन्होंने ये उम्मीद जाहिर की कि अपोजिशन उनकी उम्मीदों पर खरा उतरते हुए जमहूरियत के वक़ार को बरकरार रखेगी। जनाब मोदी ने मजीद कहा कि मुल्क के अवाम कार्रवाई में खलल नहीं चाहते। उन्होंने ये भी कहा कि मुल्क को एक जिम्मेदार अपोजिशन की ज़रूरत है। जनाब मोदी ने ये एतमाद जाहिर किया कि नई लोकसभा के अरकान आम आदमी की इन उम्मीदों को पूरा करने की कोशिश करेंगे। अपोजिशन के INDIA के अरकान पार्लियामेंट आइन की नकूल के साथ पार्लियामेंट पहुंचे। कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस, DMK, बाएं बाजू की पार्टियों और दीगर पार्टियों के अरकान पार्लियामेंट आइन की नकूल लेकर पार्लियामेंट हाउस में आए। कांग्रेस लीडर सोनिया गांधी, राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे, DMK पार्टी के TR बालू और तृणमूल कांग्रेस के कल्याण बनर्जी समेत इन अरकान पार्लियामेंट ने नारे भी लगाए। पार्लियामेंट इजलास के आज पहले दिन समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव की ज़ेर क़यादत पार्टी के अरकान पार्लियामेंट को भी आइन की नकूल के साथ देखा गया। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। महाराष्ट्र के नांदेड़ के दहशतगर्दी मुखालिफ दस्ते ATS ने नीट पेपर लीक केस में मुलव्विस होने के शुबह में संजय तुक्काराम जाधव और जलील उमर खान पठान को हिरासत में लिया है। ये दोनों ही जिला परिषद स्कूलों में टीचर हैं और लातूर में प्राइवेट कोचिंग इदारे चलाते हैं।
ان کے علاوہ لاتور کے شیواجی نگر تھانے میں 4 افراد کے خلاف ایک کیس بھی درج کیا گیا ہے۔ ان میں دھاراشیو ضلع کا ارنا مشانجی کونگلوار اور دلی کا گنگادھر شامل ہیں۔ لاتور کے سب ڈویژنل پولیس افسر کی سربراہی میں ایک خصوصی جانچ ٹیم SIT تشکیل دی گئی ہے جو اس پورے معاملے کی چھان بین کرے گی۔ کل روس کے شمالی کوکیکس کے شہروں ڈربنٹ اور ماخچکلا میں ہوئے 2 حملوں میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا ہے، جن میں 15 پولیس اہلکار، ایک پادری اور ایک سیکورٹی گارڈ شامل ہیں۔ 6 حملہ آوروں کو ہلاک کر دیا گیا اور پولیس باقی کی تلاش کر رہی ہے۔ صوبے کے گورنر سرجئی میلیکوف نے کہا ہے کہ اس علاقے میں یہ حالیہ حملہ ہے جہاں کئی نسلوں کے لوگ رہتے ہیں۔ روس کی قومی انسداد دہشت گردی کمیٹی نے مسلم اکثریت والے اس خطے میں جہاں مسلح شورش پسندی کی تاریخ رہی ہے، ان حملوں کو دہشت گردانہ حملہ قرار دیا ہے۔ 12ویں پاسپورٹ سیوا دیوس کے موقع پر وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے ملک اور بیرون ملک سبھی پاسپورٹ حکام کو مبارکباد پیش کی ہے۔ سوشل میڈیا پوسٹ پر اپنے پیغام میں ڈاکٹر جے شنکر نے شہریوں پر مرکوز خارجہ پالیسی کے بھارت کے مشن کو آگے بڑھانے میں ان کی کوششوں کی ستائش کی ہے۔ انہوں نے پاسپورٹ مہیا کرانے کے پروگرام میں قابل قدر پیش رفت کو وسیع پیمانے پر تسلیم کیے جانے کو بھی سراہا ہے۔ ڈاکٹر جے شنکر نے بتایا کہ وزارت خارجہ نے سال 2023 میں شہریوں کو پاسپورٹ سے وابستہ تقریباً 1,65,00,000 خدمات بہم پہنچائیں۔ انہوں نے گزشتہ سال پاسپورٹ اور دیگر متعلقہ خدمات میں تقریباً 15% سالانہ کی شرح ترقی کی بھی ستائش کی ہے۔ جموں کشمیر میں کشمیر کے صحت خدمات سے متعلق ڈائریکٹر ڈاکٹر مشتاق احمد راتھر نے اس مہینے کی 29 تاریخ سے شروع ہونے والی شری امرناتھ جی یاترا کے سلسلے میں چندن واڑی بنیادی کیمپ اسپتال سے شیش ناگ بنیادی کیمپ اسپتال تک ایک تفصیلی دورہ کیا۔ اپنے دورے کے تحت انہوں نے پہلگام میں واقع صحت کی دیکھ بھال سے متعلق سہولیات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے کئی مقامات پر سہولیات کا معائنہ بھی کیا۔ ڈاکٹر مشتاق نے بلا رکاوٹ صحت خدمات کی فراہمی کے لیے ضروری مختلف سہولتوں کا تفصیلی جائزہ لیا، جن میں عملے، بنیادی ڈھانچے، ادویات، سازوسامان وغیرہ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے آکسیجن بوتھ مراکز پر آکسیجن لانے، لے جانے اور اس کی دستیابی کا بھی جائزہ لیا۔ مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر میں قدرتی آفات کی صورت میں کام کرنے والی قومی اتھارٹی نے اس سال کی شری امرناتھ یاترا کی تیاری کے سلسلے میں اننت ناگ ضلع میں پہلگام میں ایک جائزہ میٹنگ کی۔ اس میٹنگ کی صدارت میجر جنرل ریٹائرڈ سدھیر بہل نے کی۔ انہوں نے شری امرناتھ یاترا کے تناظر میں مختلف متعلقہ ایجنسیوں اور محکموں کی سرگرمیوں کا جائزہ لیا۔ میٹنگ کا آغاز لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ سید عطا حسنین کے خطاب سے ہوا۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کل ابوظہبی میں اپنے ہم منصب شیخ عبداللہ بن زائد بن سلطان ال نہیان سے ملاقات کی۔ سوشل میڈیا کی ایک پوسٹ میں اس کا ذکر کرتے ہوئے ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان مسلسل بڑھ رہی جامع کلیدی شراکت داری پر نتیجہ خیز اور سودمند تبادلہ خیال ہوا۔ مردوں کے T20 عالمی کپ کرکٹ میں آج سینٹ لوشیا میں سپر 8 کے اپنے آخری میچ میں بھارت کا مقابلہ آسٹریلیا سے ہوگا۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق رات 8 بجے شروع ہوگا۔ آج صبح اینٹیگا میں بارش سے متاثرہ سپر 8 کے ایک سنسنی خیز میچ میں جنوبی افریقہ ویسٹ انڈیز کو 3 وکٹ سے ہرا کر سیمی فائنل میں پہنچ گئی ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ 18ویں لوک سبھا کا پہلا اجلاس شروع ہو گیا ہے۔ نئے منتخب ارکان کو حلف دلایا جا رہا ہے۔ ایوان کے لیڈر وزیر اعظم نریندر مودی نے سب سے پہلے حلف لیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ان کی سرکار ملک کی خدمت کرنے اور عوام کی امنگیں پوری کرنے کے لیے ہمیشہ ہر ایک کو ساتھ لے کر اتفاق رائے قائم کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ مہاراشٹر میں ناندیڑ کے دہشت گردی مخالف دستے نے نیٹ UG پیپر لیک کیس کے سلسلے میں 2 افراد کو گرفتار کیا ہے۔ روس میں 2 دہشت گردانہ حملوں میں 15 پولیس افسر مارے گئے ہیں اور T20 کرکٹ ورلڈ کپ میں آج شام سپر 8 مرحلے کے اپنے آخری میچ میں بھارت آسٹریلیا کا سامنا کرے گا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔